So this has been happening for the longest time. It is a very, very sad thing that happens in our industry. या तो आप बहुत सीनियर हैं, नुमान एजाज हैं, तो किसी के बाप की जरूरत नहीं है कि आपका 1 रुपया या आधा मिनट रोक ले. It's also not just seniority, also because he's no nonsense and so good. So good. Yeah. और वो आपको कहते हैं कि नोमी भाई की जो बेस्ट बात है ना, सॉरी, जो वो हर बात में कहते हैं मैं लानत भेजना है तेरे गांव में, तेरी प्रोडक्शन. वो डरते ही नहीं है किसी से. एंड ही इज ऑलवेज बीन लाइक दैट. एंड आई एम सो ग्लैड कि मैंने बहुत पहले जिंदगी में उनके बहुत सारे मशवरों पे अमल किया. हाँ. और मैं जब भी मुझे बड़ा हमेशा उन्होंने अच्छा मशवरा दिया. और मैंने आज जो मैं जगह पे हूँ ना, इस जगह पे एक समीना अहमद के मशवरों की वजह से और एक नुमान एजाज के मशवरों की वजह से कि बेटा शेयर करें हमारे साथ. बेटा आपने यही वाली बात है कि अगर आप अपने लिए आवाज़ नहीं उठाएंगे ना तो कोई आपके लिए आवाज़ नहीं उठाएगा. और आपने डरना नहीं है कि अल्लाह ने रिस्क देना आपको, इन लोगों ने नहीं देना है. सो मैंने सोचा हाँ ये बात सही है. ये सो मैं तो लड़ती हूँ और मैं बोल भी देती हूँ और मैं अपने पैसों के भी ले रहती हूँ और किसी की जरूरत नहीं है कि मेरे पैसे रोकें. अल्हम्दुलिल्लाह कि और जो मेरे साथ ये करता फिर मैं उसके साथ दोबारा काम भी नहीं करती हूँ. और मैं उनको ये बात बोल देती हूँ कि मैं इस वजह से आपके साथ काम नहीं करूँगी दोबारा. एंड अल्हम्दुलिल्लाह काम मिल रहा है मुझे. अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने करना है वो कर रहे हैं. बट आमना, इट इज़ सो सैड. आई हैव सीन न्यू बच्चाज जो कि पैसों के लिए रुल रहे होते हैं. साल 2 साल गुजर जाते हैं, उनको पेमेंट्स नहीं मिलते. Is there any way you guys can help them? I try my best. मैं लिटरली कॉल करती हूँ जहाँ पे मैं कर सकती हूँ कि खुदा का वास्ता उसके पैसे. एंड इट्स जस्ट नॉट द एक्टर्स. एक्टर्स तो फिर लड़ मर के अगले प्रोजेक्ट में फिर मशहूर हो जाएंगे, फॉलोअर्स बढ़ जाएंगे, और फिर एकदम पैसे आ जाएंगे. फिर सब उनको कास्ट करेंगे तो फिर बोलेंगे कि सॉरी आपने जो मेरे पिछले साल के 2 लाख रुपए खाए हुए डबल करके दें, वो अब आप मुझे डबल करके दें और मैं 40 लाख रुपए लूंगी आपसे. तो वो आपको 40 लाख रुपए भी देंगे, आपकी मिन्नतें भी करेंगे. 40 लाख किस चीज के मिलते हैं? एक्ट मिलते हैं. हाँ मिलते हैं. आई एम टेलिंग यू मिलते हैं. सो द न्यू किड्स जो अच्छे हैं, जो कि जिनका आप थोड़ा नाम बन गया है, जिनके 2 3 4 सीरियल 5 हिट हो गए, दे गेट अराउंड दिस काइंड ऑफ मनी आराम से. नहीं, फिर वही बात है, मिल रहे हैं उनको पैसे. लेकिन उनको पैसे मिल रहे हैं. लेकिन फिर बहुत सारे पुराने एक्टर्स हैं हमारे. हाँ, वही मैं कह रही हूं, कैरेक्टर एक्टर्स हैं हमारे जो कि अपने ज़माने में बहुत काम कर चुके हैं पीटीवी वगैरह पे. उनको एक तो आप बहुत बुरी तरह ट्रीट करते हो. आप उनको 4 आने देते हो जो उनकी वैल्यू है. ट्रीटमेंट बुरी क्यों है? व्हाई? व्हाट इज द नीड फॉर बैड ट्रीटमेंट? क्योंकि आप खुदा बने हुए हैं. एंड व्हाट इज बैड ट्रीटमेंट? बैड ट्रीटमेंट इज के बात नहीं करनी, आप प्रोड्यूसर को कॉल नहीं कर सकते हो, आप प्रोड्यूसर से बात नहीं कर सकते हो. आप मतलब मैं किसी सेट पे होती हूँ ना तो मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं कि अच्छा क्या आपने ये किया. मेकअप आर्टिस्ट कहेंगे, क्रू वाले बच्चे जो होते हैं 3 महीने उनकी तनख्वाहें नहीं मिली हुई होती उनको. आप कई दफ़ा पूछते हो ना वो क्यों छोड़ के चला गया. भाई वो इतना अच्छा काम कर रहा था, असिस्टेंट प्लीज़ वार्डरोब वाला क्यों चला गया, फलाना वाला क्यों चला गया. क्योंकि उनको पैसे नहीं मिल रहे थे. क्योंकि उन्होंने अपने घर चलाने हैं तो इसलिए वो चले गए. वो क्या करें, ना मांग सकते हैं. और मैं ट्राई करती हूँ. आई मीन समटाइम्स पीपल से कि मैं सेट के ऊपर जाती हूँ तो मैं कहती हूँ ये मेरी एनर्जी जो है ना मेरे क्रिएटिव काम में लगनी चाहिए. इसलिए नहीं क्योंकि मैं अम्मी हूँ सेट की कि मैं आके बाथरूम पहले साफ करवाऊँ, मैं प्रोडक्शन के मसले हल करूँ और फलाने बच्चे की पेमेंट क्यों नहीं हुई हुई और फलाना बच्चा क्यों. बाथरूम भी साफ कराती मैं सब कराती हूँ. मैं जाती हूँ. ये मैंने इवेंचुअली अपने कॉन्ट्रैक्ट में लिखवाना शुरू किया क्लीन बाथरूम्स, मैंने और सानों ने, कि बाथरूम्स क्लीन होने चाहिए. जिस घर में भी जाएं मैं जाके सुबह बाथरूम चेक करती हूँ, नहीं होता तो साफ नहीं, मैंने कर भी देती हूँ. मैं कई दफ़ा जाके बाथरूम साफ करती हूँ कि मैंने सारा दिन इस सेट पे गुजारना है. एंड वन थिंग आई डिमांड इज़ अ सोफ़ा या कुर्सी जो ज़रा कंफर्टेबल हो, क्योंकि सुबह से लेके रात तक आपने सेट पे बैठना होता है. 8 9 घंटे. कई दफ़ा आप फ्री भी बैठे हुए होते हो सेट के ऊपर बिकॉज आपका जो भी है. सो आई जस्ट से कि मुझे एक कंफर्टेबल कुर्सी चाहिए जो मेरी होगी, उसके ऊपर कोई और एक्टर नहीं बैठेगा, उसके ऊपर कोई और इंसान नहीं बैठेगा. सो ये चीज़ें मैं डिमांड करती हूँ. मैं वोकल भी हूँ उन चीज़ों के बारे में, मैं बोल भी देती हूँ. मैं प्रोड्यूसर को भी कॉल कर दूंगी, मैं डायरेक्टर को मैं सॉर्ट कराती हूँ कि देखिए ये आपकी जॉब डिस्क्रिप्शन है, आप लाइन प्रोड्यूसर हैं, आप मुझे ये प्रोवाइड करेंगे, ये चीज़ें हमें चाहिए. और कोई हम आपसे शार्क मछली के कबाब नहीं मांग रहे हैं या हम आपसे ये नहीं कह रहे कि मुझे भुना हुआ हिरन ला के दो. मैंने आपसे नॉर्मल सी बात मांगी कि मुझे चाय चाहिए. I haven't heard that in ages. Like कभी लाहौर में सुना होगा भुना हुआ हिरन. तो मैं आपसे नॉर्मल थी कि मैंने सारा दिन इस सेट के ऊपर बैठा, मुझे एक कुर्सी दे दें आप. दैट्स इट.
But then there are actors جو کہ بیچارے باہر بیٹھے ہوئے ہوں گے. اب 4 ایکٹرز ہیں, میں ہو گئی, نومی بھائی ہو گئے, لیٹس سے کوئی ہیروئن ہے ہماری, کوئی ہیرو ہے, چلو ان کا تو ایک کمرہ الگ ہوگا, وہ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھتے ہیں. لیکن ہم جو پھر بھی تھوڑے سے سینئر ایکٹرز ہیں یا جن کا تھوڑا بہت نام ہے اللہ کے فضل سے, تو ہم بیٹھ جائیں گے ایک کمرے میں. لیکن پھر کچھ جونیئر ایکٹرز ہوں گے جو باہر سارا دن گرمی میں بیٹھے ہوئے ہوں گے, شدید گرمی ہوگی, پنکھا بھی نہیں چل رہا ہوگا, ان کو ساروں کو ایک کمرے میں ٹھوسا ہوا ہوگا. کچھ سینئر پرانے ایکٹرز بھی ہوں, وہ الاؤڈ نہیں ہوں گے اس کمرے کے اندر. ایک عجیب قسم کی نا وہ ہے جو ہائرارکی ٹائپ کی ہے, اور آپ کو ایٹ ٹائمز فیل بھی ہوتا ہے کہ دس از ناٹ اوکے, دس از ناٹ اوکے. دیر آر ٹائمز ویری انہیومن کنڈیشنز. وی ور ریسنٹلی شوٹنگ ان اے ہاؤس جس کو آپ لیٹس سے کہ دن کے ان آنٹی کو لاکھ روپیہ مل رہا ہے آپ کے گھر میں شوٹنگ کر رہے ہیں, آپ نہ کروائیں اپنے گھر میں شوٹنگ اگر آپ کرو کے لیے باتھ روم نہیں کھول رہی ہیں. مجھے شام کو جا کے پتا چلا کہ کرو سارا دن بیچارے وہ کبھی یہاں جا رہے تھے, کبھی کسی جگہ جا رہے تھے, کبھی ہاؤ ridiculous is this. اور شام کو جا کے میں نے لائن پروڈیوسر سے پوچھا تو اس نے کہا کہ جی یہ باتھ روم نہیں کھول رہی تھی آنٹی جو تھی یہاں کی. میں نے کہا بولا کیوں نہیں منہ سے, کہتے بولا ہے. پھر ہم سارے ایکٹرس نے بیٹھ کے ڈالا. سو دیر آر سو مینی پرابلمس, دیر آر گڈ تھنگس آلسو بٹ دیر آر سو مینی پرابلمس آلسو. اینڈ دس از آلسو, کل نبیل بتا رہے تھے کہ ہمارے کوئی پرانے پروڈیوسر تھے, پی ٹی وی کے ہی تھے, میں نام بھول گئی, پتہ نہیں یاور صاحب تھے, کہ یاور صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ جو پروڈکشن کرنا ہے نا یہ امیروں کا کام ہے, اور یہ پاکستان میں غریبوں کے ہاتھ میں آ گیا. ٹھیک ہے, یو نو, لیکن جہاں پیسہ پروڈیوسر نے خرچ کرنا ہے وہاں وہ کریں گے پیسہ خرچ. اور پھر کہاں کرتے ہیں, where are they spending most money? فرسٹ 5 ایپیسوڈس پہ بڑے بڑے گھر دکھانے ہیں, بڑی بڑی گاڑیاں دکھانی ہیں. کاسٹ آئی وڈ سے سب سے پہلے تو اسٹارز اپنے لیڈ, رومیو جولیٹ کو تو صحیح کاسٹ کرنا ہے. ہاں, رومیو جولیٹ کو, اس کو ان کو ہر قسم کی فیسلٹی بھی پرووائڈ کرنی ہے, ان کے وارڈروبس بھی ہونے ہیں, ان کے کہنے کے اوپر میک اپ آرٹسٹ بھی چینج ہو جائیں گے. ہم سب تو مجھے کئی دفعہ لگتا ہے, میں نے کہا ہم لوگ کون ہیں, ہماری بھی تو کوئی بات سنیں کہ نہیں جی ہیروئن نے کہا ہے کہ اس کے بال میرے صحیح نہیں بنا رہا تھا. میں نے کہا اس کے ایک کے بال صحیح نہیں بنا رہا تھا, ہم 5 کا میک اپ تو ٹھیک کر رہا تھا. نہیں, اس نے رولر میرا صحیح نہیں لگایا تھا, تو اس لیے بہت مسئلہ ہے. ہیروئن کا الگ سے میک اپ آرٹسٹ نہیں ہو سکتا؟ وہ آتی ہیں کئی دفعہ والے, لیکن کئی دفعہ منگاتے بھی ہیں. کوئی پروڈکشن بھی تو بیچارے پھر منتے کرتے ہیں. بہت مسئلہ ہے ہم نا, بہت مسئلہ ہے. It's like a jungle out there. Hey, but you're having fun. I'm having fun. Yeah, I'm having fun because I have authority. Yes, because you've made those rules for yourself. Yeah, and I've set my boundaries کہ یہ نہیں ہوگا. You've defined your boundaries yourself. کہ میں یہ نہیں کروں گی اور یہ نہیں ہوگا. And I guess also like اگر مجھے کبھی کبھی کسی سے پرابلم بھی ہوتا ہے, میں پہلے دن سیٹ کر دیتی ہوں وداؤٹ کیئرنگ کہ یہ ہیروئن ہے یا ہیرو ہے. میں بول دیتی ہوں بھائی یہ نہیں ہوگا, دس از سم تھنگ آئی ایم ناٹ, یو آر گوئنگ ٹو کم اینڈ سیٹ ڈو یور لائنس ود می وین آئی ایم, میرے ساتھ سین کرنا ہے تو آپ میرے ساتھ لائنس کریں گی آ کے, میں آپ کے کمرے میں نہیں آ رہی ہوں لیکن آپ ادھر آ کے لائنس کریں گے. نومی بھائی بھی یہ کرتے ہیں. نومی بھائی کہتے ہیں بھائی وہ بنو بلاؤ, یہ جو جس نے 1.5 انچ کی اپنی مسجد الگ بنائی ہوئی ہے وہ بنائے, ضرور بنائے, بہت اچھی بات ہے. ہماری طرف سے الگ گھر لے لیں آپ, لیکن جب لائنیں کرنی ہوں گی تو آپ میرے ساتھ آ کے لائنس کریں. کیونکہ اسٹارز اپنی وینٹی میں بیٹھتے ہیں الگ سے. آف کورس. اور کچھ نئے والے جو اسٹارز ہیں وہ لائنس بھی نہیں کرتے آپ کے ساتھ آ کے, تو پھر آپ کیا پرفارمنس دو گے؟ اس سے بہتر آپ دیوار کی طرف دیکھ کے بول لو.